सरकार गौसे आदम ने फरमाया, ऐ माइनुद्दीन, मैं तुम्हें हिंदुस्तान की बादशाहत दे चुका हूँ, मैं तुम्हें हिंदुस्तान का राजा बना चुका हूँ, तुम्हें हिंदुस्तान में जाना है, हिंदुस्तान में हुकूमतें करनी है, तो मेरे प्यारे कुर्बान जाओ। जिस ख्वाजा गरीब नवाज ने को हिंदुस्तान की हुकूमत सरकार गौसे आदम ने अता फरमाई, तो जो गौसे आदम का नाम का मदरसा बना हो, जो गौसे आदम के फैजान से चल रहा हो, जो गौसे आदम जिस पर गौसे आदम की रूहानियत हो, किसी के माई के लाल के अंदर इतना दम नहीं है, इतनी ताकत नहीं है, इतनी कुव्वत नहीं है कि सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की निगाह बारी में उस मदरसे पर ताला लगाए या गुस्सा नुमाए। न पूछ इन फिरका पोशों को, इरादत हो तो देख इनको, ये दे बैजा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में। और नाम गौसे आदम का, सिलसिले कादरिया भी, सिलसिले चिश्तिया भी, सिलसिले शहरवर्दिया भी, सिलसिले नक्शबंदिया भी, और वो सिलसिले शहरवर्दिया सरकार गौसे आदम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की निगाह रूहानियत। इसीलिए मैंने पहले अर्ज किया होता कि एक होती है रूह और दूसरी होती है रूहानियत। हमारा पीर हमारी निगाहों के सामने था तो हम उसकी रूह से फैज़ पहुंच पाते थे, लेकिन जब वो हमारी निगाहों से ओझल हुआ, हमारी निगाहों से पोशीदा हुआ, इस दारे फानी को छोड़ा, उस दारे बका की तरफ अपने कदमे नाज को रखा, तो मेरे सरकार मतीनुल औलिया की रूहानियत काम कर रही है। आप क्या समझ करके बारगाह मतीनुल औलिया में जाते हैं और अर्ज करते हैं अपनी परेशानियों को, अर्ज करते हैं अपनी बीमारियों को, अर्ज करते हैं अपने दुख दर्द को सरकार की बारगाह में? क्या समझते हैं मादल्लाह रब्बिल आलमीन ये मर करके मिट्टी में मिल गए? नहीं, बल्कि एक अल्लाह का दीवाना एक दारे फानी को छोड़ता है और दूसरे घर को अपना बसेरा बना लेता है। बस बिला तमसील आप ऐसे ही समझ लीजिए कि जब आप कब्रिस्तान में पहुंचते हैं तो कब्रिस्तान में पहुंचने के बाद कहते हैं अस्सलाम वालेकुम या अहल कबूर। आपके घर का एक बच्चा, आपके घर का आदमी न तो आलिम होता है, न हाफिज होता है, न कारी होता है, न फाजिल होता है, न मुफ्ती होता है, न मुहद्दिस होता है, न मुफक्किर होता है, कुछ नहीं होता, एक आम इंसान होता है। लेकिन जब आप सलाम करते हैं तो अपनी कब्रों से वो आवाज देता है, वालेकुम अस्सलाम या फला इब्ने फला। आप मेरे हदीस में पढ़ी कि वो आपके 7 पुश्तों का पहले नाम लेता है, उसके बाद कहता है वालेकुम अस्सलाम। तो आप लोग ये समझ रहे हैं कि ये इस मदरसे का देख रेख करने वाला कोई नहीं है, वो सरकार मतीनुल औलिया की जात है, वो सरकार मतीनुल औलिया का फैजान है। सरकार मतीनुल औलिया के बारगाह में पहुंचते हैं तो आप उन्हें जिंदा समझ करके पहुंचते हैं, और जिंदा समझ करके पहुंचते हैं तो आपकी बारगाह से आपको फैज मिलता है। और अगर मुर्दा समझ करके पहुंच जाए मादल्लाह रब्बिल आलमीन तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि जिंदगी जिंदा दिली का नाम है। मुर्दा दिल क्या खाक किया करते हैं सरकार मतीनुल औलिया की बारगाह में। अगर आप जिंदा समझ करके गए तो उनकी रूहानियत का फायदा आपको मिला। बिला तमसील आप ऐसे ही समझ लीजिए कि जिसको सरकार मतीनुल औलिया ने रखवार बनाया था, इस मदरसे का रखवार बनाया था, इस मदरसे का सिपाही बनाया था, इस मदरसे का दरोगा बनाया था, इस मदरसे का चौकीदार बनाया था, उसको भी ऐसा करम हुआ कि उनको हिफाजत के लिए उसी दामन में वाबस्ता भी कर दिया। तुम्हें तो मैंने दुनिया में रखवार बना ही दिया था, अब भी तुम ही रखवार रहोगे। अब कितने हासिद हैं, चाहे हम हो, आप हो, मौलाना साहब, कोई हो, हसद करे तो हसद करके मर जाए तो कुछ कर पाएगा? ये सरकार मतीन एक अल्लाह के वली की ज़बान है कि निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें। और मेरे उस्ताद हजरत अल्लामा सिराजुल कादरी अलैहि रहमत व रिज़वान की शान मैंने देखी है। चंदा करते थे लेकिन मामूल पीर कामिल सरकार मतीनुल औलिया की जिंदगी पाक को अपने लिए नमूने अमल बनाए थे। बगैर वजीफा पढ़े चंदे के लिए आप कदम नहीं उठाए सकते थे। जैसे सरकार मतीनुल औलिया अलैहि रहमत व रिज़वान फजर के बाद औराद व गायब पढ़ते, किताबें पढ़ते, तिलावत कलामुल्लाह करते, उसके बाद ही नाश्ता करते। बस बिला तमसील आपके जो सच्चे आशिक होते थे ऐसे ही उनके मिशन को अपनाया करते थे। लेकिन हमारा और आपको तो एक ज़बानी खर्चे कि हम पीर वाले हैं, लेकिन पीर वाले होते तो अपने पीर के नक्शे कदम की पैरवी करते। अल हुब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह।
اگر دوستی کرتے تو اللہ کے لیے دوستی کرتے، اگر دشمنی کرتے تو اللہ کے لیے دشمنی کرتے۔ سرکار مدین الاولیاء کی یہ شان تھی کہ نام خدا ہے ہاتھ میں، نام نبی ہے ذات میں، کہ نام خدا ہے ہاتھ میں، ہر نام نبی ہے ذات میں، کہ مہر غلامی ہے پڑھی لکھے ہوئے ہے نام دو، مہر غلامی ہے پڑھی لکھے ہوئے ہے نام دو۔ اور میرے سرکار متیم الاولیاء سرکار غوث اعظم بڑے پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیضان کو عام فرمایا کرتے تھے۔ کیسے؟ بڑی پیاری بات مجھے یاد آئی سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہی آپ سن لیجئے، اس کے بعد انشاءاللہ سلام پڑھا جائے گا۔ بس حضرت تشریف لانے والے ہیں، درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہ سندنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ سرکار غوث اعظم بڑے پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مرید تھا۔ سرکار غوث اعظم بڑے پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا، عرض کیا حضور بہت پریشان ہے، جیسے ہم اور آپ حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، حاضر ہونے کے بعد عرض کرتے ہیں حضور بہت پریشانی ہے، دعا کر دیجیے۔ سرکار غوث اعظم بڑے پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدس بارگاہ میں حاضر ہوا، عرض کیا حضور بڑی پریشانی ہے، دعا کر دیجیے۔ کہا پریشانی کیا ہے؟ کہا دن بھر محنت و مزدوری کرتا ہوں، کچھ نہیں بچتا، سب خرچ ہو جاتا ہے۔ سرکار غوث اعظم بڑے پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی نگاہ کو بند کرتے ہیں، اور اس کے بعد چند منٹ کے بعد آپ کھولتے ہیں، اور جب چند منٹ کے بعد آپ اپنی نگاہ کو کھولا تو ارشاد فرمایا جا اپنے گھر پر پردہ لگا دے۔ کیا لگا دے بھائی؟ سرکار غوث اعظم بڑے پیر دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جا اپنے مکان پر پردہ لگا دے۔ وہ سوچنے لگا، مرید تھا، سوچنے لگا کہ میں سرکار غوث اعظم کی بارگاہ میں آیا تھا دعا کرانے کے لیے، سرکار غوث اعظم نے نہ ہاتھ اٹھایا نہ اپنے زبان مقدس سے کچھ کلمات کہہ رہے ہیں کہ جا کر کے پردہ لگا دے۔ وہ آیا اپنے مکان پر اور کہا ہو نہ ہو ولیوں کے شہنشاہ کی بات ہے، غوث اعظم کی بات ہے، میں ایسا کروں گا۔ وہ آیا اپنے مکان پر اور آنے کے بعد اپنے مکان پر پردہ لگا دیا، اپنے دروازے پر پردہ لگا دیا۔ پردہ لگانے کے بعد چند اپنے پھر محنت و مزدوری کے لیے گیا، اور جب محنت مزدوری کر کے پھر شام کو لوٹا تو جو مزدوری اسے ملے تھی اس میں سے گھر کے اخراجات بھی سارے جمع ہو گئے اور کچھ پیسے بچ بھی گئے۔ چند دنوں تک وہ محنت و مزدوری کرتا رہا، اس مزدوری سے جو رقم بچتی وہ اکٹھا کرتا رہا، جمع کرتا رہا۔